बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। रमज़ानुल मुबारक की हर सुबह रिस्क की दुआएं। प्यारे दोस्तों, इन दुआओं के पढ़ने से रिस्क की तंगी ख़त्म होगी, रिस्क में कुशादगी और बरकत आएगी, आपकी परेशानियां ख़त्म होंगी, ज़िंदगी में सुकून आएगा। इन दुआओं के पढ़ने से अल्लाह आपसे राज़ी हो जाएगा और अल्लाह की रज़ा जब मिल जाएगी तो आपकी झोलियाँ भर जाएंगी। अल्लाह पाक खैर व बरकत अता फरमाएगा। अल्लाह का ख़ास फ़ज़ल व करम हासिल करने के लिए आप इन दुआओं को ज़रूर पढ़िएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या रहीम या रहमान या अज़ीज़ या जब्बार या मुतकब्बिर या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। शहीदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवा वल मलाइकतु व उलुल इल्मी क़ाइमम बिल क़िस्त। ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। सुब्हानहु व तबारकल्लाहु रब्बुल अर्शिल करीम। सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस। सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम। सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दी सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिज़ा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। या वहाबु हबली मिन निअमतिद दुनिया वल आखिरह इन्नका अंतल वहाब। अल्लाहु लतीफ़ुम बिइबादिही यरज़ुक़ु मन यशाअु व हुवल क़वियुल अज़ीज़। या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु ला यमूतु या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंत। या दल जलाली वल इकराम या अरहमर राहिमीन। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। क़ुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्कि तु'तिल मुल्का मन तशाअ व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशाअ व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। तूलिजुल लैल फिन नहारि व तूलिजुन नहार फिल लैल व तुख़रिजुल हय्य मिनल मय्यिति व तुख़रिजुल मय्यिता मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशाअ बिग़ैरि हिसाब। अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दाअवतिल क़ाइमति वस्सलावातिन नाफ़िआ सल्लि अला मुहम्मदिन वरद अन्नी रिदन ला तस्ख़तु बअदहु अबदा। अल्लाहुम्मा जअल सलावातिका व बरकातिका व रहमतिका अला सय्यिदिल मुरसलीन व इमामल मुत्तक़ीन व ख़ातमन नबिय्यीन सय्यदिना मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका इमामल खैरि व क़ाइदल खैरि व रसूलर रहमह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद। सय्यिदिना मुहम्मदिनिल्लज़ी हुवा अबहा मिनल क़मरित ताम्मि व अक्रमि मिनस सहाबिल मुरसलति वल बहरिल ख़ितम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला हबीबिकल मुस्तफ़ा व अला आलिहि व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुअमिनीना वल मुअमिनाति वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। इन्न रब्बकुमुल्लाहुल्लज़ी ख़लक़स समावाति वल अर्द फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्श युग़शिल लैला अन्नहारा यत्लुबुहु हसीसन वश्शम्स वल क़मरा वन नुजूम मुसख़्ख़रातिन बिअम्रिही अला लहुल ख़ल्क़ु वल अम्र
تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار أستغفر الله صلى الله عليك يا نور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا اللهم اغفر لي وارحمني اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الغني العظيم سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد
صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الملك القدوس. سبحان الله رب العرش العظيم. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعسى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا. السماء منفطر به كان بعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. إن الله على كل شيء قدير. لا إله إلا الله محمد رسول الله. صلى الله عليك يا نور. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الملك القدوس. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا الله يا رحمن يا رحيم دل ما راكم مستقيم. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم. سبحان الحي القيوم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
रब्बि ग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। रब्बि ग़फ़िर ली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब गैरुक। अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली वरहमनी फ़ल्लाहु खैरुन हाफ़िज़न व हुवा अरहमुर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानर रहमानिर रहीम। सुब्हान रब्बिल आलमीन। सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दि। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। या वहाबु हबली मिन निअमतिद दुनिया वल आखिरा इन्नका अंतल वहाब। या दल जलाली वल इकराम या अरहमर राहिमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्अलुका मौजिबाति रहमतिका व अज़ाइम मग़फ़िरतिक वल गनीमति मिन कुल्लि बिर्रिन वस्सलामति मिन कुल्लि इस्म। ला तदअ ली ज़ंबन इल्ला गफ़रतहु वला हम्मन इल्ला फ़र्रजतहु वला हाजतन हिय लक रिज़न इल्ला क़ज़यतहा या अरहमर राहिमीन। अंतल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम। अंतल्लाहुल मलिकुल क़ुद्दूस। अंतल्लाहुल हलीमुल करीम। अंतल्लाहु खालिकुल खैरि वश्शर्र। अंतल्लाहु खालिकुल जन्नति वन्नार। आलिमुल गैबि वश्शहादा। आलिमुस सिर्रि व अख़फ़ी। अंतल्लाहुल कबीरुल मुतआल। अंतल्लाहु खालिकु कुल्लि शैइन व इलैहि यऊदु कुल्लु शै। अंतल्लाहु दय्यानु यौमिद्दीन लम तज़ल वला तज़ाल। अंतल्लाहु ला इलाहा इल्ला अंत। अंतल्लाहुल अहदुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अंतल्लाहु ला इलाहा इल्ला अंतर रहमानुर रहीम। अंतल्लाहु ला इलाहा इल्ला अंतल मलिकुल कुद्दूसुस सलाम। अस्सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। ला इलाहा इल्ला अंतल खालिकुल बारिउल मुसव्विर। लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहू मा फिस समावाति वल अर्द व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। प्यारे दोस्तों, आपने इन दुआओं को लाजमी पढ़ना है, ख़ुद भी पढ़ना है और दूसरों तक इस वीडियो को शेयर भी करना है। हमें उम्मीद है कि हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को आपने लाइक करना है और मज़ीद इस्लामिक वीडियोस के लिए आप हमारा चैनल इस्लामिक सेंटर सब्सक्राइब भी कर लें। अल्लाह पाक सबका हामी और नासिर हो। तमाम दोस्तों से हम गुजारिश करेंगे कि अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा।